हेलो जी, स्वागत है आपका मेरे चैनल नुहैद कदीम स्टोरी में। मेरा नाम है नुहैद और हाजिर हूँ आपके खिदमत में एक नए कहानी के साथ जिसका नाम है आह का असर। इस कहानी के लेखक हैं इमरान फैसल। इस कहानी को मैंने इंटरनेट से लिया है, तो आइए शुरू किया जाए। किसी शहर में एक बहुत ही खुदा तरस और अधेड़ उम्र इंसान रहते थे। उनका नाम आमिर था। वह एक फर्म में मैनेजर थे। उनके पास खुदा का दिया हुआ सभी कुछ था। एक दिन आमिर साहब दफ्तर से छुट्टी के बाद घर वापस आ रहे थे कि रास्ते में उन्होंने एक हवास बाख्ता चिथड़ों में मलबोस शख्स को देखा, जो शक्ल से तो नौजवान लगता था मगर सेहत की खराबी की वजह से चेहरों पर झुर्रियों के आसार थे। ये शख्स दीवाना वार दौड़ रहा था और कुछ बच्चे हाथों में पत्थर उठाए पागल पागल के नारे लगा रहे थे। ये मंजर देखकर आमिर साहब के दिल को ठेस पहुंची। उन्होंने फौरन गाड़ी रोक ली और वो गाड़ी बंद करके बाहर निकलने ही वाले थे कि वह शख्स खुद दौड़ता हुआ उनके पास आया और कहने लगा, खुदा के लिए मुझे इनसे बचाओ, ये मुझे मार डालेंगे, बचाओ मुझे, बचाओ। आमिर साहब उसकी ये अल्फाज सुनकर बाहर निकले और बच्चों को डांटा। बच्चे उनकी डांट सुनकर पीछे हट गए। आमिर साहब ने उस शख्स की तरफ देखा तो वो बेहोश हो चुका था। आमिर साहब ने फौरन उसे अपने गाड़ी में डाला और अपने घर की तरफ चल पड़े। थोड़ी देर के बाद वो अपने घर के दरवाजे पर थे। उन्होंने गाड़ी गैरेज में बंद की। चौकीदार रहमत की मदद से उस शख्स को गाड़ी से निकाला और ड्राइंग रूम में ले आए और उसे होश में लाने की तदबीरें करने लगे। चंद मिनट के बाद उस शख्स ने पानी मांगा तो आमिर साहब ने फौरन पानी का गिलास उसके मुंह से लगा दिया। पानी पीते ही वह शख्स होश में आ गया। वह शख्स जिस जगह लेटा हुआ था उसके ऐन सामने आमिर साहब का मुलाजिम रहीम खाना लगा रहा था। जैसे ही उसकी नज़र खाने की मेज़ पर पड़ी, वह फौरन खाने के मेज़ की तरफ दौड़ा। मेज़ के करीब पहुंचकर उसने फलों की ट्रे में से एक सेब उठाए और भूखों की तरह खाने लगा। ये सब कुछ इस तेज़ी से हुआ कि आमिर साहब हक्का बक्का रह गए और अब वह खाने की तरफ मुतवज्जा हुआ और बेतहाशा रोटियों पर हाथ मारते हुए जल्दी से जल्दी सब कुछ खाने की कोशिश करने लगा। उसी असना में आमिर साहब उसकी भूख का अंदाज़ा लगा चुके थे। उन्होंने पूछा, लगता है सख्त भूख लगी है तुम्हें। इस शख्स ने मुंह ऊपर उठाए बगैर इस बात में सिर हिला दिया। जब उसने पानी की महसूस की तो पूरे जग को मुंह से लगा लिया। थोड़ी देर बाद जब उसका पेट भर गया तो उसने सर उठाया और आमिर साहब की तरफ देखा। उसके चेहरे पर एक अजीब मुस्कुराहट थी। उन्होंने पूछा, क्या जी भर कर खाना खा लिए? जी हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया, उस शख्स ने जवाब दिया। तुम्हारा नाम क्या है? आमिर साहब ने सवाल किया। आसिफ। अच्छा, इस वक्त रहीम के साथ जाकर सर्वेंट क्वार्टर में सो जाओ। शाम को आना, फिर तुम्हारे हालात पूछेंगे। बहुत अच्छा, आसिफ ने जवाब दिया और रहीम के साथ चला गया। आमिर साहब अपने कमरे में चले गए। शाम के 4:30 बज रहे थे कि आसिफ अंदर आया और देखा कि आमिर साहब अखबार का मुताला कर रहे थे। आवाज़ सुनकर आमिर साहब ने आसिफ को देखा और कुर्सी पर बैठने को इशारा किया। कुछ लम्हों के बाद आमिर साहब बोले, आसिफ, ये तो बताओ कि तुम इस हाल तक कैसे पहुँचे? हालांकि तुम जवान हो और मेहनत मजदूरी कर सकते हो। बस क्या बताऊं साहब, बचपन में माँ बाप फौत हो गए। चचा ने घर में नौकरों की तरह रखा। बड़ी मुश्किल से प्राइवेट मैट्रिक किया। फिर एक दिन चचा ने घर से निकाल दिया। मैं ड्राइवरिंग जानता था। अखबार में ड्राइवरी का इश्तहार पढ़ा और वहाँ पहुँच गया। वहाँ 6 माह रहा। पता नहीं क्यों वहाँ से निकाल दिया गया। 2 दिन हुए मुझे इस शहर में आया तो रात के वक्त मुझे लूट लिया गया। 2 दिन से भूखा था, जिसकी वजह से मरीज़ नज़र आ रहा हूँ। साहब, आप मुझे कहीं नौकरी दिलवा दें, मैं आपका बेहद ममनून रहूँगा। आसिफ ने दुख भरी लहजे में अपनी आप बीती ख़त्म की। आसिफ, तुम्हारे चाचा के अलावा तुम्हारा कोई और रिश्तेदार नहीं? कोई अजीज़ हो, कोई दोस्त? आमिर साहब ने सवाल किया। नहीं, बिल्कुल नहीं। चचा के बाद अब मैं बिल्कुल अकेला हूँ। आसिफ, बात कुछ यूँ है कि मुझे एक ड्राइवर की ज़रूरत है। अगर तुम चाहो तो 1000 रुपये माहवार तनख्वाह पर मैं तुम्हें रख सकता हूँ। सर्वेंट क्वार्टर भी मुहैया होगा। आमिर साहब आसिफ की तरफ देखते हुए बोले,
مجھے منظور ہے صاحب، مجھے منظور ہے۔ میں آپ کا شکریہ کس منہ سے ادا کروں صاحب، مجھے حقیقتاً پاگل ہونے سے بچا لیا آپ نے۔ بہت بہت شکریہ جناب، بہت بہت شکریہ، آصف خوشی سے بولا۔ تم نے سروینٹ کوارٹر تو دیکھ ہی لیا ہے، میں رحیم سے کہتا ہوں کہ وہ تمہیں وردی دے دے۔ کل صبح پورے 8 بجے تم تیار رہنا، مجھے آفس جانا ہے، عامر صاحب نے رحیم کو آواز دیتے ہوئے کہا۔ جیسا آپ کہیں ویسا ہی ہوگا جناب، آصف مؤدبانہ طریقے سے بولا۔ اگلے دن صبح 8 بجے آصف عامر صاحب کو لے کر ان کی دفتر کی طرف روانہ ہوا۔ دفتر پہنچ کر عامر صاحب نے آصف کو بتایا کہ وہ گاڑی پارکنگ میں کھڑی کر دے اور خود مقرر جگہ پر بیٹھ جائے، ان کے پیغام کا انتظار کرے۔ آصف نے یس سر کہا اور گاڑی پارک کی اور خود اپنی بتائی ہوئی جگہ پر آ کر بیٹھ گیا اور سوچنے لگا کہ میں بھی کتنا خوش نصیب ہوں، اتنی اچھی نوکری مل گئی ہے اور اکیلے آدمی کے لیے تنخواہ بھی معقول ہے۔ وہ ابھی انہی خیالوں میں تھا کہ چاپراسی ایک آدمی کو ساتھ لے کر آیا اور کہنے لگا، اس کو عامر صاحب نے بھیجا ہے، اس کو فلاں جگہ پہنچانا ہے۔ آصف نے عامر صاحب کا دستخط والی پرچی دیکھی اور اس آدمی کو لے کر بتائے ہوئے جگہ پر چلا گیا اور اسے چھوڑ کر پھر دفتر واپس آ گیا۔ گھنٹہ 2 گھنٹہ بیٹھے رہنے کے بعد عامر صاحب باہر آئے اور اسے گھر چلنے کو کہا۔ وہ انہیں لے کر گھر آ گیا۔ اسی طرح سب وہ روز گزرتے گئے اور آصف کو عامر صاحب کے یہاں کام کرتے ہوئے تقریباً 6 ماہ ہو گئے۔ اب وہ اس شہر میں نیا نہیں رہا، بلکہ وہ اس شہر سے اچھی طرح سے واقف ہو چکا تھا۔ اس عرصہ میں آصف نے نہایت ایمانداری سے کام کیا اور نہایت ہی خلوص سے عامر صاحب کے ہر بتائے ہوئے کام پر عمل کیا۔ اب عامر صاحب کو آصف پر خاصا اعتماد ہو چکا تھا۔ وہ کئی بار اسے کسی کام کے لیے اکیلے بھیج دیتے تھے، گاڑی کی صفائی اور دھلائی کی خرچ کی بقایا کا نہ پوچھتے اور کئی بار تو بل بھی نہ دیکھتے ہوئے ایسے ہی پیسے دے دیتے تھے۔ آصف جوان تھا، اس نے اپنے لیے متوسط طبقے کی ایک لڑکی تلاش کر لی اور عامر صاحب سے رائے مانگی تو انہوں نے اجازت دے دی، اپنی طرف سے پورے تعاون کا یقین دلایا۔ چند دنوں کے اندر اندر آصف کی شادی راحلہ سے ہو گئی اور وہ عامر صاحب کی اجازت سے ہفتے کے لیے چھٹی پر چلے گئے۔ اس کے بعد پھر دوبارہ وہی سلسلہ شروع ہو گیا اور زندگی کا سفر چلتا رہا۔ اس دوران کوئی خاص بات نہ ہوئی، البتہ عامر صاحب آصف کی دیانتداری اور فرد شناسی کے خاصے معترف ہو چکے تھے۔ اس بات کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ انہوں نے آصف کی تنخواہ بھی 1500 روپے ماہوار کر دی تھی۔ آصف بھی ہر وقت ان کی تعریفیں ہی کرتا رہتا۔ شادی کے 1 سال کے بعد آصف کے یہاں ایک لڑکا پیدا ہوا جس کا نام اس نے زادید رکھا۔ عامر صاحب نے بیٹا ہونے پر آصف اور اس کے بیوی کو 1 سوٹ اور 100 روپے بھی دیا اور آصف کو بیٹا ہونے کی خوشی میں ڈھیروں مبارکباد دی۔ انہی دنوں آصف نے قسطوں پر موٹر سائیکل لینے کو سوچا اور ایڈوانس فیس جمع کروائی اور موٹر سائیکل گھر لے آیا۔ ہر شام وہ عامر صاحب سے اجازت لے کر بیگم کے ساتھ شہر کی سیر کو جاتا۔ کہتے ہیں کہ جب کسی کے پاس تھوڑی سی دولت آ جائے تو اس شخص کا لالچ میں گرفتار ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں، اور یہی آصف کے ساتھ بھی ہوا۔ جب اس کے پاس موٹر سائیکل آئی تھی وہ ہوا میں گھوڑوں پر سوار ہو گیا تھا۔ اب تقریباً ہر روز اسے موٹر سائیکل کے پیٹرول کے لیے پیسوں کی اشد ضرورت رہنے لگی، تو اس نے عامر صاحب کے اعتماد کا ناجائز فائدہ اٹھانے کا پروگرام بنایا۔ اب آصف نے سب سے پہلا یہ کام کیا کہ اس موٹر گیریج کے مالک سے اپنی دوستی اور تعلقات بڑھانی شروع کر دی جس سے وہ گاڑی ٹھیک کرواتا تھا۔ اب اس نے گیریج کے مالک کو اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ بل میں رقم زیادہ لکھے اور اصل رقم وصول کرے۔ اس کا یہ منصوبہ بے حد کامیاب رہا۔ کہانی زیادہ لمبا نہ ہو جائے اس خیال سے اس کا اگلا ویڈیو آپ لوگوں کو بہت ہی جلد ملے گا۔ اگلے پارٹ کو دیکھنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے رکھیں تتھا کہانی کے کسی بھی شبد میں غلط اچارن ہو تو پلیز مجھے کمنٹ میں بتائیں، میں سدھارنے کی پوری کوشش کروں گا۔ اگر آپ نے ویڈیو کو یہاں تک دیکھا ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا۔ آپ کے ایک سبسکرائب اور لائک سے آپ کا کچھ نہیں جاتا، پر اس سے میرا کافی مدد ہو سکتا ہے، تو پلیز سبسکرائب کر کے جائیے گا۔ دھنیہ واد۔